अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप? आई होप यू वेरी वेल। रूहों की दुनिया, रूहें क्या हैं और रूहें यहाँ कैसे रहती हैं और रूहें आलम बरज़ख में कैसे रहती हैं? आलम बरज़ख और एक यहूदी औरत का वाक़या। जब एक यहूदी औरत ने आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को आलम बरज़ख के बारे में बताया तो हज़रत आयशा आलम बरज़ख से इनकार क्यों किया और रूह की जिंदगी क्या है और मरने के बाद रूह कैसे रहती है और कहाँ रहती है। चलो करते हैं स्टार्ट इस वीडियो को। रिवायत में आता है कि आलम कहते हैं दुनिया को और हमारे लिए चार आलम हैं, यानी कि चार दुनिया हैं। आलम आरवा, आलम दुनिया, आलम बरज़ख, आलम आखरत। ये चार आलम हैं और हर आलम के अहकामात अलग अलग हैं और हर इंसान इस सब से गुजरता है। हाँ, हर इंसान का वक्त यहाँ रहने का अलग अलग होता है, क्योंकि अल्लाह पाक ने इंसान को एक दुनिया से दूसरी दुनिया में जाने के लिए कुछ वजाहत बनाई है। जैसे आलम आरवा यानी कि रूहों की दुनिया, यानी कि इस दुनिया से दूसरी दुनिया में जाने का जरिया माँ बाप है। दुनिया से बरज़ख जाने का जरिया मौत है। दुनिया से आखिरत जाने का जरिया सुर है, जो हजरत इसराफिल अलैहिस्सलाम फूकेंगे। बरज़ख के मायने पर्दा के हैं। इंसान की मौत से लेकर इंसान के मैदान हशर तक का वक्त बरज़ख कहलाता है, यानी जिसमें मौत के बाद कयामत तक रूहें रहती हैं। ये कहना भी गलत नहीं है, यानी बरज़ख में मरने के बाद सभी इंसान और जिन्नातों का रहना है और ये आलमा बरज़ख हमारी इस दुनिया से बहुत बड़ा है। बरज़ख की जिंदगी दुनिया की जिंदगी से बहुत बड़ी है, लेकिन एक दिन वो भी खत्म हो जाएगी। अल्लाह पाक ने कुरान की आयत सूरह मोमिन में फरमाता है कि उनकी आंखों पर एक पर्दा है और जिस दिन ये उठाए जाएंगे, बरज़ख में पहुंचने के बाद इंसान का आखिरत में जाने का सफर शुरू हो जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक आखिरत में पहुंचने की पहली मंजिल मौत है। अगर इंसान कब्र में कामयाब हो जाता है तो आगे का रास्ता भी आसान हो जाता है। अगर कब्र में ही इंसान कामयाब नहीं हो पाता तो आगे के रास्ते में भी वो कामयाब नहीं हो पाता और आगे का रास्ता बहुत खौफनाक है और बहुत खतरनाक है। एक यहूदी औरत ने हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को कब्र के अजाब के बारे में बताया कि अल्लाह तुम्हें कब्र के अजाब से बचाए, तो हजरत आयशा ने मुसलमान के लिए कब्र के अजाब से इनकार कर दिया। अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा को बताया, हाँ, कब्र में मुसलमानों पर भी अजाब हो सकता है उनके गुनाहों की वजह से। और फिर हजरत आयशा ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बात को मान लिया। ये वाक़या हदीस की बहुत सारी किताबों में मिलता है। जब हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को पहली बार एक यहूदी औरत ने कब्र के अजाब के बारे में बताया, लेकिन उन्होंने इस बात को सच नहीं माना। फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यहूदियों को झूठा कहा। फिर हुजूर पाक रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई और अल्लाह का पैगाम आया और कब्र के बारे में बताया गया। उस दिन से सूरज के निकलने से सूरज के ढलने तक उस दिन सूरज पे ग्रहण लगा और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बेटे सैयदना इब्राहिम का भी इंतकाल हो गया था। उस दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सूरज ग्रहण की नमाज सरातुल कुस्ब पढ़ाई और फिर कुतबा भी दिया था और कुतबे में अपने साहबियों को कब्र के अजाब की पूरी जानकारी दी थी। और फिर अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हर नमाज में कब्र के अजाब से बचने की दुआ किया करते थे और सहाबा इकराम को भी दुआ सिखाई और हुक्म दिया कि वो भी हर नमाज में कब्र के अजाब से बचने की दुआ किया करें। और महराज का वाक़या नबी करीम रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में पेश आ चुका था। और फिर जहन्नुम में नाफरमान इंसानों पर अजाब के कुछ मंजर भी दिखाए गए थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अजाब कब्र और अजाब जहन्नुम दोनों से पनाह मांगते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अजाब कब्र और अजाब जहन्नुम दोनों अलग अलग हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान का इंतकाल हो जाता है तो उसका ठिकाना उसे दिखा दिया जाता है। अगर वो जन्नती है तो उसको जन्नत दिखा दी जाती है, अगर वो जहन्नुमी है तो उसको जहन्नुम दिखा दी जाती है और ये कह दिया जाता है कि अब यही तेरा ठिकाना है और अल्लाह तुझे अब क़यामत के दिन उठाएगा। जब रूह बरज़ख में पहुंचती है तो इसमें दो जगह होती हैं। एक का नाम अलीन है जिसमें नेक रूह रहती है
اور دوسری کا نام سجین ہے، جس میں بدکار اور گناہگار اور کافر روح رہتی ہیں، اور تمام روح قیامت تک یہی رہیں گی، اور پھر اپنے حساب کتاب کے بعد اپنی جگہ جنت یا دوزخ میں پہنچ جائیں گی۔ روایت میں آتا ہے کہ انسان کی وفات کے بعد قبر میں انسانوں کے اندر اسی روح کو ڈال دیا جائے گا، جہاں دو فرشتے منکر اور نکیر سوال جواب کریں گے۔ اگر آپ کے سوالوں کے جواب صحیح رہے تو آسمان سے ایک آواز آتی ہے کہ اے میرے بندے، تو نے سچ کہا، اور پھر اس کے لیے جنت کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے اور جنت کا لباس اس کو پہنا دیا جاتا ہے، اور اس کی قبر میں جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے، جہاں سے اسے جنت کی ہوا اور جنت کی خوشبو آتی رہتی ہے، اور اس کی قبر کو اس کا سکون کا گھر بنا دیا جاتا ہے۔ اگر سوال جواب صحیح نہیں ہوئے تو قبر میں ہی جہنم کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے اور جہنم کا لباس اس کو پہنا دیا جاتا ہے، اور ہر وقت اس کی قبر جلتی رہتی ہے، اور اس کی قبر کو بہت چھوٹا کر دیا جاتا ہے، جس سے اس کی پسلیاں آپس میں گھس جاتی ہیں۔ اگر عمل اچھے ہوتے ہیں، نیک ہوتے ہیں، تو نورانی فرشتے الہین میں چھوڑ دیتے ہیں، اگر عمل برے ہوتے ہیں تو نوکیلے دانتوں والے فرشتے برے انسان کی روح کو سجین میں ڈال دیتے ہیں۔ سجین بری روحوں کا ٹھکانہ ہوتا ہے، اور اسی لیے ان پر وہاں عذاب آنا شروع ہو جاتا ہے، جبکہ سجین پر کوئی بھی عذاب نہیں آتا، اور وہ جنت کے باغوں میں اپنوں کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ آپس میں مل کر رہتی ہیں، اور وہ ایک دوسرے کو پہچانتی ہیں، جبکہ سجین بری روحوں کو سزا دیتا ہے، اور جبکہ الہین میں روحیں ایک دوسرے کو دیکھ کر خوش ہوتی ہیں، ایک دوسرے سے باتیں کرتی ہیں، اور دنیا میں بتائے ہوئے وقت کو یاد کرتے ہیں، اور نئی آنے والی روحوں سے اپنوں کی خبر لیتی رہتے ہیں کہ وہ فلاں میرا اپنا کیسا ہے اور کس حال میں ہے۔ اگر وہ مر گیا ہو اور وہ یہاں نہیں پہنچتا تو وہ سمجھ جاتی ہیں کہ وہ سجین میں چلے گئے ہیں، اور الہین میں روحیں اپنوں کا انتظار ویسے ہی کرتی ہیں جیسے دنیا میں ہمارے اپنے ہمیں باہر کسی کام سے چھوڑ کر چلے جاتے ہیں، اور ہم ان کا انتظار کرتے رہتے ہیں۔ ایک خاص بات الہین کی یہ بھی ہے کہ نبی اور صحابہ اکرام بھی وہاں ساتھ موجود ہوتے ہیں، جیسے نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرمایا تھا کہ میرے وصال کے بعد سب سے پہلے فاطمہ تم مجھ سے ملو گی، اور بالکل ویسے ہی ہوا۔ آپ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وصال کے 6 مہینے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جا ملی۔ برزخ میں روحیں میدان حشر قائم ہونے تک رہیں گی، یعنی قیامت میں ٹھہرنے کا سمے عالم برزخ ہوگا، اور یہی وہ دن ہوگا جب جسموں میں دوبارہ سے روحیں ڈالی جائیں گی اور ان کو اٹھایا جائے گا، پھر حساب کتاب کے بعد جنت یا دوزخ میں ہمیشہ کے لیے ڈال دیا جائے گا، اور پھر وہ وہاں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گی۔ بلکہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی قبر کے پاس کھڑے ہوتے ہیں تو اس طرح روتے ہیں آپ کی داڑھی مبارک بھی بھیگ جاتی ہے۔ آپ جنت یا دوزخ کے لیے نہیں روتے، بلکہ آپ تو قبر کو دیکھ کر اس لیے روتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک قبر آخرت کی منزل میں سے پہلی منزل ہے، اگر اس منزل میں کامیاب ہو گئے تو آگے کی منزل بھی کامیاب ہو جائے گی، اگر اسی میں آپ کی پکڑ ہو گئی تو آگے کا راستہ بہت خطرناک اور بہت کٹھن ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے کوئی بھی منزل قبر کی منزل سے خطرناک اور سخت نہیں دیکھی۔ اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کو نیک راستے پر چلائے، اور ہماری قبر کی منزل آسان فرمائے، ہماری موت کا راستہ آسان فرمائے، اور حساب کتاب میں ہم پر نرمی فرمائے۔ بے شک قبر بروں کے لیے برا ٹھکانہ ہے، اور اچھے لوگوں کے لیے، نیک لوگوں کے لیے اچھا ٹھکانہ ہے۔